की तरफ दोस्तों कल ही आपको बता दिया था, खबर दे दी थी कि इमरान खान के जो खतरनाक और जहरीले ट्वीट के बाद मुज़ाकरात तकरीबन खत्म हो गए हैं और इसका इसमें कुछ रहता नहीं है जिस किस्म का इमरान खान साहब ने ट्वीट किया था, क्योंकि इमरान खान ने सियासी सर्जिकल स्ट्राइक की थी और इस ट्वीट के बाद जिसे रियासत के खिलाफ नफरत अंगेज जो मेरे ख्याल में इससे ज्यादा नफरत अंगेज क्या हो सकती है। अगर आप लोगों ने वो ट्वीट नहीं देखा या सुना तो उसका मैं लुब्बे-लुबाब भी आपको बता सकता हूँ। फिर आगे जरा वीडियो की तरफ चलते हैं, क्योंकि ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उसमें ऐसा क्या था उस ट्वीट में जो जिसकी वजह से कम से कम मुझे जो है वो आगे जाकर ये जो आपके मुज़ाकरात थे इनका मुझे कम से कम कोई इसका अ, नज़र नहीं आ रहा था, होते हुए नज़र नहीं आ रहे थे, तो मैंने कहा था कि ये खत्म होने जा रहे हैं। अच्छा जी, इमरान खान ने वो जेल में अडयाला जेल में जो गुफ्तगू करते कहा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान में नाफ़िज़ किया गया तमाम मार्शल लॉ। उन्होंने कहा जी जितने मार्शल लॉ थे वो मैंने तकरीबन सारे ही देखे हैं, जिसमें याह्या खान, अयूब खान, ज़िया-उल हक का मुशर्रफ का दौर था। अच्छा, याह्या खान और ज़िया-उल हक का जो दौर था उसको वो कह रहे हैं कि वो बुरा तरीन दौर था। मुशर्रफ के दौर को कह रहे हैं वो कदरे बेहतर और लिबरल था, क्योंकि मुशर्रफ के वो खुद पोलियो एजेंट थे, तो इसलिए मुशर्रफ को पूरी तरह बुरा कहना उनके लिए थोड़ा-सा मुश्किल है। और इसमें से याह्या खान और ज़िया-उल हक का ज़िक्र किया है। उन्होंने जो अयूब खान साहब हैं उनका उन्होंने बिल्कुल इसमें सिर्फ लिखा ज़रूर है ट्वीट में, लेकिन अयूब खान का किसी किस्म का कोई ज़िक्र नहीं है। ज़ाहिर है अयूब खान का जो पोता है वो उनकी कैबिनेट का और उनकी पार्टी का बड़ा अहम रुकन है, तो ये इस ट्वीट में उन्होंने किया था। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा कि इस वक़्त मुल्क में जो हो रहा है वो याह्या खान साहब वाला जो दौर है, उस दौर में जो ज़ुल्म-ओ-सितम हुआ है उससे भी ज़्यादा ज़ुल्म-ओ-सितम इस वक़्त मुल्क में हो रहा है। और फिर आगे जाके इसको वो जो है वो जाकर बांग्लादेश वाले से मिलाते हैं। तो मतलब कि इसको उन्होंने जो सबसे बुरा तरीन है वो याह्या खान का मिला दिया है। और उसके अलावा उन्होंने जो इसमें एक चीज़ उन्होंने कही है कि जो शहबाज शरीफ सिर्फ़ और सिर्फ़ जनरल आसिम मुनीर की एक कठपुतली और अर्दली है। मतलब इसमें उन्होंने शहबाज शरीफ साहब पर तो किया ही किया है, लेकिन अगर उन्होंने कोई रिलीफ लेना है या मुज़ाकरात करने हैं, तो जो कहने वाले कहते हैं कि मुज़ाकरात कहाँ से होने हैं, मुज़ाकरात कौन करेगा, रिलीफ कहाँ से मिलना है, तो आसिम मुनीर साहब को भी उन्होंने इसमें रगड़ दिया है। अच्छा जी, इससे ज्यादा ताकतवर वज़ीर-ए-आज़म तो मुशर्रफ दौर में शौकत अजीज था, कह रहे हैं कि शौकत अजीज जो है वो ज्यादा वज़ीर-ए-आज़म ताकतवर था बनिस्बत शहबाज शरीफ के। 2024 जो इलेक्शन है उनके बारे में भी उन्होंने कहा जी कि ये बिल्कुल नाजायज है, गलत है, फार्म 47 की जो हुकूमत बनी हुई है। अलकादर ट्रस्ट का फैसला सिर्फ और सिर्फ पिछले केसेस के मेरे ऊपर दबाव डालने के लिए लटकाया जा रहा है, मगर मैं मुतालबा करता हूँ कि ये फैसला फौरी किया जाए। जिस तरह इद्दत केस और साइफर में आपको मुंह काला हुआ, अब भी वही होगा। अच्छा जी, अलकादर केस के बारे में बताते हैं कि बकायदा एक बोगस है। और उसके अलावा उन्होंने कहा जी बुशरा बीबी का किसी से कोई राब्ता नहीं है, ये महज प्रोपेगेंडा है। हमारी मुज़ाकराती कमेटी ही इन मामलात को देख रही है। इस्लामाबाद कत्लेआम को 6 हफ्ते हो चुके हैं, हमारे गुमशुदा अफराद को लेकर हुकूमत की तरफ से कोई पेशरफ्त नहीं। अच्छा, मईशत भी उन्होंने कहा जी कि एक जगह पे उन्होंने कहा था कि मईशत मुल्क की संभाली है हुकूमत में, अब वो कह रहे हैं कि हालात बदतरीन है, ग्रोथ रेट सिफर, मसनूई तरीके से डॉलर को काबू रखना, कोई मुआशी कामयाबी नहीं, मुल्क में तरक्की, मतलब वही उनकी जो पुरानी जो घुंघरू बांध के वो नाचा करते थे किसी दौर में, वो आगे जाके नाच रहे हैं। तो ये वो ट्वीट था जिसके बाद अगर वो अर्दली कह रहे हैं वज़ीर आज़म को, डेफिनेट उनकी टीम मुज़ाकरात कर रही है। और फिर उनके बकौल जो जिनके पास ताकत है, जिन्होंने कुछ उनको देना है, वो अगर आसिम मुनीर साहब की टीम है, तो आसिम मुनीर साहब के बारे में भी वो क्या कह रहे हैं वो भी आपने सुन लिया। तो इसके बाद मैंने कहा था कि मुज़ाकरात जो है मुझे होते हुए दिखाई नहीं दे रहे, और फिर वही हुआ था। इमरान खान का गुमान है कि मुज़ाकराती अमल में इनकी रहाई का रास्ता निकल आएगा, लेकिन इनका रहाई का रास्ता निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा। कोई रहाई पर ना माना, जब ये इमरान खान का पुराना वतीरा है, जब ये जनरल बाजवा से भी मिलते थे और मिलकर जब इनको वहां पर कोई खैर नहीं मिलती थी, तो उसके बाद फिर ये रोड़ा डाल देते थे और बाहर आकर उनको गालियां निकालने का सिलसिला तेज कर देते थे। तो मेरे ख्याल में इमरान खान ने ये यहाँ पर जो देखा है कि उनकी किसी किस्म की कोई बात नहीं बन रही, तो फिर उन्होंने ये वाली एक जो ट्वीट है वो करवाई है। और उनके ज़हन में एक बात है कि शायद अमेरिका में नई हुकूमत आ जाएगी, वो प्रेशर डालेगी, तो वो मुझे रहा करा लेगी। क्योंकि यहाँ पर इमरान खान साहब, अब देखें ना, इस वक़्त टीवी पर एक शाहज़ेब ज़ादा खानज़ादा साहब का चल रहा है कि इमरान खान साहब ने लिख कर दिया था कि मेरे पास कोई अपना घर नहीं है, तो नवाज़ शरीफ साहब मुझे अपना घर दें। और फिर उसकी वो दलाइल भी दे रहे हैं कि जो ज़मान पार्क वाला घर है, वो उनके बाप का घर था, वो उनका घर नहीं था, इसलिए उन्होंने प्लॉट माँगा था और वो कभी घर उन्होंने बुलाया। प्लॉट जिस तरह वो घड़ियां बेचते थे, इसी तरह नवाज शरीफ से प्लॉट लेकर बेचा, लेकिन वो जो खतो किताबत है वो आज भी उनका पीछा कर रही है। तो इमरान खान साहब जो है वो चाह रहे हैं कि ऊपर से कहीं प्रेशर आ जाए, वो कुछ ना करें, वो कुछ लिख के ना दें, वो कुछ मुंह जुबानी ना कहें, वो ऐसा कुछ ना हो। हालांकि
पैरों में पड़े हुए हैं, उनकी बात कहीं से बन नहीं रही। मेरी इस बात की तस्दीक जो है वो वफाकी वजीर दफा ख्वाजा आसफ ने भी कर दी है। ख्वाजा आसफ ने कहा कि बानी पीटीआई की गुज़श्ता ट्वीट्स में जो जुबान इस्तेमाल की गई, इसके बाद मुज़ाकरात जो हैं वो तकरीबन लाअमल हो चुके हैं। ये ख्वाजा साहब ने रात को एक प्रोग्राम में कहा है, और ये बात हम लोग पहले ही कह चुके थे। अब जब मुज़ाकरा, अच्छा इसमें बहुत सारी चीजें और चल रही हैं, वो अगले वीडियो में बात करेंगे आपको कि किसने ऑफर की खान साहब को, शेर अफजल मरवत क्या कहता है, राणा सनाउल्लाह क्या कहते हैं, अलीमा बीबी ने क्या कहा है, ये बहुत सारी चीजें हैं। इंशाल्लाह ताला हम अगले प्रोग्राम में इस पर डिस्कस करेंगे। अब जब मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं तो पीटीआई के लोग ऑफर्स का जिक्र करना शुरू हो गए ताकि माहौल बनाया जा सके। इमरान खान को तो ऑफर थी। शेर अफजल मरवत ने कहा कि इमरान खान को हाउस अरेस्ट की ऑफर एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की जानब से मोहसिन नकवी ने 20 दिसंबर को रिहाई की पेशकश भी नकवी ने की थी। तो मतलब इसमें आप देखें, जो अभी मैं जो बता रहा था आपको, जिक्र करते हैं कि जो शेर अफजल मरवत है वो कह रहे हैं कि 20 दिसंबर को रिहाई की पेशकश मोहसिन नकवी ने की थी कि जी ठीक है, हम इमरान खान को छोड़ देते हैं, लेकिन अब अगली शर्तें क्या है, अगली क्या है, अब इनकी तो मतलब क्या, वो ही बताएगा शेर अफजल मरवत के इमरान खान को छोड़ने के बदले में इमरान खान से हुकूमत ने क्या लेना है, या ऐसी कौन सा वो चक्की थले पैर आया है कि इमरान खान छड़न तो बाद हुकूमत सौखी हो जाएगी। मतलब ऐसा क्या है जो इमरान खान हुकूमत को दे रहा है? सिर्फ और सिर्फ ये है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम पैदा हो जाए, उसके अलावा देने के लिए इमरान खान साहब के पास क्या है? और इमरान खान को छोड़ने के बाद अगर दोबारा फिर आपने उसको सड़कों पर लाकर खड़ा कर देना है और वो इस्लामाबाद बंद करेगा, पेशावर बंद करेगा और बहुत सारे दूसरे मिसाइल पैदा करेगा, तो मोहसिन नकवी साहब अपने ही लिए मसाइल पैदा क्यों कर रहे हैं? क्यों जाहिर है एंड ऑफ डे पे मोहसिन नकवी साहब ने सब कुछ संभालना है। अब बंदा इनकी कौन सी बात तस्लीम करे, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कल ही अलीमा खान ने दावल किया कि हाउस अरेस्ट की ऑफर जो है वो अली अमीन गंडापुर लेके आए थे। अब अलीमा खान साहबा जो है वो एक लहदा स्टोरी सुना रही हैं। वो कह रही हैं, जिस रिपोर्टर ने उनसे सवाल ये पूछा था, तो अलीमा खान ने शुरू में पहले कहा कि शायद, तो रिपोर्टर की देखें चालाकी या उसकी होशियारी देखें कि उसने दोबारा फिर ये सवाल किया कि क्या, तो उन्होंने फिर कहा हाँ, अली अमीन गंडापुर ही इमरान खान के पास हाउस अरेस्ट की ऑफर लेकर आया था। इनके बयानात का आपस में ना मिलने का मतलब, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, इसका मतलब यह है कि इमरान खान दोनों को अलग अलग नाम बताएं और इमरान खान साहब हर दफा जो है वो नई चीज, नया रोला, नया डप्पा डालते हैं ताकि ये चीजें बिजी रहें। और फिर इनकी सारी जमहूरी और एंटी स्टैब्लिशमेंट का जद्दोजहद का भांडा भी फूट जाता है। राउफ हसन कह रहा है बात हमारी अभी भी ताकतवरों से ही हो रही है, हुकूमत की इतनी हैसियत नहीं, जिन ताकतवरों को ललकारते हैं, जिनके खिलाफ जद्दोजहद करते हैं, इन्हीं से बात करते हैं और पांव पकड़ने का दावा भी करते हैं। अब देखें ना, राउफ हसन साहब कह रही है हमारे ताकतवरों से बात हो रही है, और इमरान खान साहब जो है वो ट्वीट करके कहते हैं कि जो आसम मनीर है, शहबाज शरीफ उनका अर्दली है। तो उसके बाद फिर कौन सा ताकतवर जो आपसे बात करेगा? मुझे जरा ये बता दें। ये बातें तभी होती हैं मोस्टली इमरान खान साहब की, अगर जो हिस्ट्री है उसको देखा जाए, जब इमरान खान साहब की किसी तरफ से उनको रहम की अपील नहीं मिलती। माजी में भी ये होता था। मैं बता चुका हूं कि जनरल बाजवा के खिलाफ बाहर निकलकर वो जो जलसों में जुबान इस्तेमाल करते थे, जब वो बाजवा के पैर पकड़ने जाते थे और बाजवा जो है वो अपने पैर नहीं पकड़ने देता था, तो वो बाहर आकर फिर इस किस्म की गुफ्तगू जो है वो किया करते थे। एक ही दिन में इमरान खान का तीसरा रूप ये है कि तड़ियां लगाने के साथ साथ माफिया भी मांग रहे हैं। कल उमर अयूब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इमरान खान का सबको माफ करने का ऐलान। इमरान खान ने कहा मैंने पाकिस्तान के लिए सबको माफ कर दिया। ले तो बड़ी गल की थी। मतलब आपे ही माफिया दी जा रहे हैं, आप ही लिखी जा रहे हैं, आप ही क्या जा रहे हैं, मतलब ना लैंड जना देने जना खाने जना पीने च, मतलब आप ये अंदाजा करें कि इमरान खान साहब खुद ही माफिया दे रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि मैंने माफ कर दिया। ओ भाई, आप कौन है माफ करने वाले? आपने किसने माफी मांगी आपसे? है मतलब माफिया तू मांग रहे हैं, तरले तू कर रहे हैं, लम्मा तू पिया है, पैरों दे विच तू बैठा है, जुत्तियां दे तस्मे तू बनना पिया, पालिशां तू करना पिया और माफ तू करता। कमाल हो गया। खैर, दर हकीकत में ये खुद जब माफी मांग रहे होते हैं तो इस किस्म के इल्जामात है वो दूसरों पर लगा रहे होते हैं। असल में जो जुर्म ये खुद कर रहे होते हैं। इमरान खान खुद माफी मांग रहा है, माफी नहीं मिल रही, वरना इमरान खान से किसी ने माफी नहीं मांगी और ना ही इमरान खान से कोई माफी मांग रहा है। इमरान खान माफी मांग रहा है, लेकिन इमरान खान का मैंने कहा ना, ये पुराना तरीकाकार है, लेकिन खैर तरीकाकार जितना भी पुराना हो अब ये काम नहीं आने वाला। अमेरिका से पीटीआई को तगड़ा जो झटका है लगा है। तर्जमान अमरीकी महकमे खारजा का कहना है कि हम कांग्रेस के खत व किताबत पर कोई तबसरा नहीं करना चाहते। साबिक वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला पाकिस्तानी अदालतों को करना है। बानी पीटीआई के केसेस पाकिस्तानी आइन और कवानीन के मुताबिक होंगे। लो जी, लो यूथियो, मेरे लो भी ले लो, उधरों भी आ गई जे। ये है टोटल कहानी। जितनी सारी इन्वेस्टमेंट है, अब देखे ना, जो अरबों रुपया अमेरिका में इन्वेस्टमेंट किया गया होगा, जो खत लिखाने के लिए
جو یہ جو رچرڈ گرنیل ہے اس کی جو بتی اس کو بنا کر دی ہوئی تھی پیسوں کی وہ والی، اور بہت سارے دوسرے جو وہاں پر بیٹھ کر کہ ہم یہ کر رہے ہیں ہم وہ کر رہے ہیں، ٹرمپ انتظامیہ سے بات ہو گئی ہے، ٹرمپ خط لکھ رہا ہے، ٹرمپ اس کو اپنی حلف برداری میں بلا رہا ہے، ٹرمپ کا بیٹا یہ کہہ رہا ہے، ٹرمپ وہ سارے کے سارے پیسے جو کھلائے تھے، جو یہاں سے پیسے کھینچے ہوئے ہیں، جو وہاں سے لوگوں سے پیسے پکڑے ہیں کہ عمران خان کو چھڑانے کے لیے چندہ، وہ سارے کا سارا زیرو زیرو ہو گیا، کیونکہ امریکی محکمے خارجہ کے سپوک پرسن نے کہا ہے کہ جناب ساڈے لو ویلے ہو جو کرن گیا پاکستان دی عدالتاں کرن گے، مطلب امریکہ نے سارے دا سارا مدعا جڑا ہے جج دلاور دے پاتا ہے۔ ترجمان سٹیٹمنٹ ڈپارٹمنٹ کے مطابق پاکستان میں جمہوری رسولوں، آئینی و انسانی حقوق کی حکمرانی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ انسانی حقوق امریکہ اور پاکستان کے تعلقات اہم حصہ ہے۔ ترجمان سٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا مزید کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق سمیت دیگر نکات پر باقاعدگی سے پاکستانی حکام سے رابطے میں اور دنیا بھر کے ممالک کی طرح پاکستان سے بھی رابطے میں ہے۔ یعنی امریکہ نے بھی عمران خان کا معاملہ عدالتوں پر چھوڑ دیا اور کہہ دیا کہ رہائی عدالتوں نے دلانی ہے، امریکہ نے ہرگز نہیں دلانی۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، یہ تو بات ٹھیک ہے کہ جو ہونا ہے وہ عدالتوں سے ہونا ہے، اس میں امریکہ کیا رول ادا کر سکتا ہے۔ اچھا آخر میں ایک اچھی خبر ہے وہ بھی آپ کو دینی ہے، ہو سکتا ہے وہ میرے لیے اچھی خبر ہو سکتا ہے وہ یورپ والے کے لیے اچھی خبر ہو، اور اس کے بعد پھر امریکہ والے اور پھر اس کے بعد یو کے والے اور یہ وہ سارے ان کے لیے بھی اچھی خبر ہو، لیکن اس کا جو اس اچھی خبر کا جو آغاز ہے وہ پیرس سے ہو رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان کے دور میں اس کے ایک بیوقوف وزیر کے بیوقوفانہ بیان کے بعد پی آئی اے بند ہو گئی تھی۔ یہ تو میرے خیال میں کوئی آپ میں سے نہیں بھول سکتا کہ جس نے کہا تھا کہ پی آئی اے کے جتنے پائلٹ ہیں ان کے جو لائسنس ہے وہ بنی گالا میں یا زمان پارک میں بنتے ہیں، اور بنانے والے جو ہیں وہ بس پکا لے کے بنا کے دے دیندے نے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا تھا کہ آپ کی ایئر لائن جو ہے یورپ میں اور باقی جو ممالک ریجن ہے ان میں وہ بند کر دی گئی تھی، کہ ان کو کہنا تھا کہ پہلے تمام کے تمام جو پائلٹس ہیں پھر سیفٹی اور پھر پتہ نہیں کیا کیا کن کن چکوں میں ڈالا۔ تو یہ 4 سال جو پی آئی اے وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کے دور حکومت میں عمران خان کے ایک بیوقوف وزیر کی وجہ سے بند رہی، اور عمران خان کا اس کا برابر میں اس کا رول ہے۔ اگر عمران خان صاحب اس کی تقریر کے فوراً بعد اس وزیر کو سٹیپ ڈاؤن کراتے اور اس سے لا تلقی کا اظہار کرتے اور اسے کہتے کہ یہ اس کا ذہنی اعتراض ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ پاکستان کے پائلٹ دنیا بھر میں مشہور پائلٹ ہے، اور دنیا بھر کے بہت ساری ایئر لائنوں کو پاکستانیوں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے، اور دنیا بھر کے بہت ساری ایئر لائنوں کے اندر بھی پاکستانی پائلٹ ہیں، اور پھر مختلف ممالک کے جو صدور ہیں یا بادشاہ ہیں، جیسے کہ بہت سارے ممالک ہیں وہاں پر بھی جو ان کے شاہی طیارے ہیں وہ بھی پاکستانی پائلٹ چلاتے ہیں۔ تو یہ معاملہ سنبھل سکتا تھا، لیکن جیسا وزیر بیوقوف ویسا اس وقت کا پرائم منسٹر عمران خان بیوقوف، ان دونوں کی بیوقوفی کی وجہ سے وہ پی آئی اے بند ہو گئی تھی۔ اچھی خبر یہ ہے شہباز شریف حکومت کی کوششوں اور محنت کی وجہ سے وہ آپریشن کھل گیا، یورپ میں فلائٹ آپریشن کی اجازت مل گئی ہے۔ پی آئی اے کی یورپ میں پہلی پرواز 10 جنوری کو اڑان بھر رہی ہے، اور پی آئی اے کی پہلی پرواز 10 جنوری کو فرانس پیرس کا رخ کرے گی۔ یہ ایک بڑی اچھی خبر ہے غیر ملکیوں کے لیے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو ایمسٹرڈیم سے چلتی تھی نا، ایمسٹرڈیم فرینکفرٹ اسلام آباد اور لاہور کی فلائٹ ہوتی تھی، یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، بڑی مزے کی فلائٹ ہوتی تھی۔ ہم لوگ یہاں سے رات کو یہ 10 بجے فلائٹ ہوتی تھی، اور رات کو جو 10 بجے ہوتے تھے ہمارے پاس پاکستان میں صبح کے 2 بجے ہوتے تھے، اور ہم لوگ کوئی صبح 8 ساڑھے 8 بجے میں لاہور میں ہوتے تھے، یعنی یہاں سے 6 گھنٹے 6.5 گھنٹے میں لاہور پہنچ جاتے تھے ایمسٹرڈیم میں سے۔ واپسی پہ ذرا 7 گھنٹے لگتے تھے، جاتے دفعہ 6.5 گھنٹے لگتے تھے۔ اب وہی فلائٹ ہمیں لگتے ہیں 24 گھنٹے 28 گھنٹے، اگر ٹرانزٹ ہو، ٹکٹ سستی ہو، اور اگر کوئی گڈ لک سے 2 گھنٹے کی ٹرانزٹ مل جائے تو اس میں آپ 14 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں، 15 گھنٹے میں، تھکاوٹ علیحدہ۔ اور ادھر سے بڑا مزے کا ٹائم تھا، دوپہر 2 بجے کا ٹائم ہوا کرتا تھا، شام پہ 6 بجے یہاں پہ ہم پہنچ جایا کرتے تھے، کہ روٹی چھوٹی کھا کے ناشتہ واسطہ کر کے آرام نال ایئرپورٹ ویلا پہ ہوتا سی کہ سویرے 2 بجے فلائٹاں نہ ہون دے برابر ہوندیاں نے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، ایک خوشخبری نہیں، اس جیسی کئی اور بڑی خوشخبریاں ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہر گزرتے دن کے ساتھ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ آپ کو یہ خوشخبریاں سناتے رہیں گے۔ آپ سے جو گزارش ہے وہ ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اور بہت سارے آپ کے جو رائے ہوتی ہے جو آپ لکھتے ہیں اس سے ہمیں دیکھنے کا بھی بہت موقع ملتا ہے، اس کا بھی آپ ضرور خیال کیا کریں۔ ہمیں زیادہ سے زیادہ جب آپ لکھتے ہیں تو سیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے، وہ آپ ضرور لکھا کریں، جو آپ ضرور دیا کریں، رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی پریس کریں، اور بہت ساری دوسری چیزیں وہ بھی نہ کیا کریں۔ امریکہ نے ایک دفعہ پھر عمران خان صاحب کو فارغ کر دیا ہے، جتنی انویسٹمنٹ تھی ساری کی ساری میرے خیال میں ڈیش تے لگ گئی ہے۔ کیوں لگ گئی ہے کہ اب تک امریکہ میں جو سینیٹر کو پیسے کھلائے، جو کانگریس مین کو پیسے کھلائے، وہاں پہ مختلف جو لابیز ہیں ان کو جو چندہ کھلایا گیا، جو چندہ اکٹھا کیا گیا، جو لاکھوں میں ہو سکتا ہے، ملین میں ہو سکتا ہے، امریکی ترجمان کا کہنا ہے کہ کانگریس کے خطوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، نہ ہم ان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہم لوگ
پاکستان کی جو عدالتیں ہیں اور جو پاکستان کا قانونی عمل ہے اس پر پورا مکمل ہمیں یقین ہے کہ عمران خان کی سزاؤں کا جو فیصلہ ہوگا، عمران خان کی رہائی کا جو فیصلہ ہے وہ پاکستانی عدالتوں نے کرنا ہے۔ عمران خان کی رہائی کا امریکہ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو یہ یوتھی ہے جو مطلب کہ جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے آس اور امید، ان کی آس اور امید دونوں جو ہے نا وہ بس میں کچھ نہیں کہندا، پتہ نہیں کتنے وڑ گئی ہیں یا کتنے چلی گئی ہیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے پہلے ہی جو ہے وہ میرے خیال میں اب یہ جواب ہو چکا ہے۔ ظاہر ہے امریکی محکمہ خارجہ کا ترجمان اگر یہ کہہ رہا ہے تو یہ بڑی بات ہی ہوگی۔ جہاں تک عمران خان صاحب کو باہر لانے والی بات ہے، ڈیل والی بات ہے، گھر میں بند کرنے والی بات ہے، میرے خیال میں وہ بھی سارا کچھ ذہنی اعتراض ہے، کیونکہ علیمہ خان کہہ رہی ہیں کہ گنڈا پور جو ہے وہ لے کے آیا تھا، ایک آفر لے کے آیا تھا خان صاحب تانوں گھر بند کر دینے ہیں۔ شیر افضل مروت کہہ رہا ہے کہ محسن نقوی نے 20 دسمبر کو کہا تھا، عمران خان کسی اور کا نام لے رہا ہے، اور پھر عمران خان کو جو تھوڑے بہت مذاکرات چل رہے تھے، جو تھوڑی بہت امید اور ہوپ ہوئی تھی کہ شاید عمران خان کے کامیاب ہو جائے، وہ میرے خیال میں ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی وہی ذہنی اعتراض اور وہی بنگلہ دیش بنانے والا اور وہی یحییٰ خان والا، اور پھر انہوں نے جب شہباز شریف صاحب کو عاصم منیر کاردلی کا، تو یہاں پہ جو عاصم منیر صاحب ہیں جو وہ طاقتوروں سے بات کرنا چاہتے ہیں، ان کی طرف سے بھی چھٹی ہوگی، اور حکومتی ٹیم ہے جب ان کے کپتان شہباز شریف کے بارے میں ایسی بات کریں گے تو میرے خیال میں وہ بھی سب کچھ جو ہے کھٹائی میں پڑ جائے گا۔ تو عمران خان میرے خیال میں خود نہیں چاہتے، یا پھر عمران خان کے آگے پیچھے جو لگے ہوئے وہ نہیں چاہتے کہ مذاکرات کامیاب ہوں، عمران خان صاحب بند ہوں، کیونکہ جو ان کی روزی روٹیاں ہیں، جو وکیلوں کی روزی روٹیاں ہیں، جو لیڈروں کی روزی روٹیاں ہیں، وہ سب مجھے خطرے میں پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور علیمہ بی بی بھی میرے خیال میں سارا کچھ خود ہی انجوائے کر رہی ہیں، وہ بھی نہیں چاہتی کہ عمران خان صاحب باہر آئے۔ بٹ اینی ہاؤ، یہ وہ چیزیں تھی جو آپ سے کرنی تھی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان رکھے، اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے بھی لوگوں میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔